अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम यासिर सईद है और मैं एक छोटी सी कंपनी ओन करता हूँ जिसका नाम ज़ाज़ू पाकिस्तान है। मैंने और मेरी वालदा ने 2020 में, और मुझे बड़े अच्छे तरीके से याद है कि रमज़ान का महीना था और कोविड आ चुका था। मैं और मेरी वालदा सुन्नत के तौर पे सिरका बना भी रहे थे और इस्तेमाल भी कर रहे थे, और एक इंटरनेशनल ब्रांड हम इस्तेमाल कर रहे थे। बट उन दिनों में गवर्नमेंट की तरफ से कोई एक पॉलिसी थी जिसकी वजह से इंपोर्ट बंद हो गई थी और इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स नहीं आ रही थी पाकिस्तान में। सो मेरी वालदा ने मुझे मशवरा दिया, क्योंकि हम उसको सुन्नत के तौर पे इस्तेमाल कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि भी हम इसको घर में ख़ुद बना लेते हैं। सो वो हमने 1 महीना 1.5 महीना जो था उस सेबों को पानी के अंदर फर्मेंट किया, और वो फर्मेंटेशन का एक प्रोसेस था, वो मैं काफ़ी महीनों से पढ़ रहा था, समझ रहा था, मेरी वालदा को भी आइडिया था। सो हमने वो घर में डेवलप कर लिया, बना लिया, और हम खुद भी इस्तेमाल करना शुरू कर दिया फैमिली के अंदर, दोस्तों यारों को। तो वो हमने इनको देना शुरू कर दिया, और वो अच्छी प्रोडक्ट थी बिकॉज़ वो सब मांग रहे थे, इस्तेमाल कर रहे थे, फ़र्क पड़ रहा था। सो हमने 4 लीटर से स्टार्ट किया, एंड देन वो बढ़ते बढ़ते वो 50-60 लीटर, 75 लीटर, 100 लीटर तक चला गया। एंड देन फिर मेरी बहन ने मुझे कहा, बिकॉज़ मेरी एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी है, सो डिज़ाइन का काम हमारा इन हाउस था। सो शी सेड कि जी आप इसका ब्रांड और प्रोडक्ट अपना स्टार्ट कर लें, ब्रांड बना लें और उसको बेचना शुरू कर दें, क्योंकि अच्छी प्रोडक्ट है। सो वो हमने उसको फिर मार्केट करना शुरू किया, और अल्लाह ने बड़ा करम किया, बहुत अच्छी प्रोडक्ट थी। मेरे घर में इस्तेमाल होती है, आज भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं और मेरी वालदा इस कंपनी में अभी भी काम करते हैं, वो एक्टिव हैं, इन्वॉल्व हैं बड़े अच्छे तरीके से। सो हमारी पहली प्रोडक्ट जो हमने बनाई थी वो सिरका था। नाम इसका हमने इस तरह से सोचा कि क्योंकि एप्पल साइडर विनेगर को या विनेगर को उर्दू में सिरका कहते हैं, तो हमने उसको सिरके का नाम दिया। ब्रांड का नाम जो था वो ज़ाज़ू पाकिस्तान था। मेरे बेटे का नाम ज़ावियार है, उसका निकनेम है ज़ाज़ू। सो उस तरह से हमने फ़ौरी तौर पे स्टार्ट कर दिया। हमारी ये प्रोडक्ट सिरका एप्पल साइडर विनेगर, ये एक बिल्कुल ख़ालिस और देसी प्रोडक्ट है। ये हम कोयटा के सेब, जो येलो सेब हैं, पीले सेब हैं, जो कि जिसके अंदर जूस बहुत ज़्यादा होता है, हम वो इस्तेमाल करते हैं। कोयटा से ये सेब आते हैं, और हम सिर्फ वही वैरायटी यूज़ करते हैं। इन सेबों को हम 4 से 5 महीने पानी में फर्मेंट करते हैं। इसका एक प्रोसेस है, 2 स्टेप प्रोसेस है, एनारोबिक प्रोसेस फिर एरोबिक प्रोसेस। तो वो मैंने पूरा इन हाउस खुद से अपने ओन पे रिसर्च करके उसको डेवलप किया। ये प्रोडक्ट बिल्कुल खालिस और देसी प्रोडक्ट है, इसमें कोई केमिकल्स, एडिटिव्स और प्रिजर्वेटिव इस्तेमाल नहीं होते। ये खुराक है, ये दवाई नहीं है। इसका लंबे अरसे का इस्तेमाल बहुत सेफ़ है। मैं पिछले 4 साल से बिला नागा सुबह शाम सिरका इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये बहुत बहुत अमेजिंग प्रोडक्ट है। सिरका बेसिकली आपकी बदहज़मी, गैस, ब्लोटिंग, सीने की जलन, कब्ज़ और मैदे के 99% मसले ये बिल्कुल नेचुरली हल करता है। और इसमें थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा कि बदहज़मी होती क्यों है। अल्लाह ने मैदा एक बहुत एसिडिक ऑर्गन बनाया है, और उसका काम ही यही है कि जब आप उसके अंदर खाना डालते हैं तो हमारे मैदे का एसिड इतना, हमारा जो मैदे का तेज़ाब है वो इतना स्ट्रॉन्ग है कि जब आप उसके अंदर खाना डालते हैं तो खाना फ़ौरी तौर पे घुल जाता है, डिज़ोल्व हो जाता है। और वो घुला हुआ खाना जब आपकी आंतों में जाता है तो वहाँ से प्रोटीन्स एंड न्यूट्रिएंट्स, कार्बोहाइड्रेट्स ये कन्वर्ट होती हैं, एब्जॉर्ब होती हैं जिस्म के अंदर, और वहाँ से आपको एनर्जी मिलती है। लेकिन पंजाबी हम हैं, पाकिस्तान के अंदर खाना बहुत कसरत से इस्तेमाल होता है, खाया जाता है, लोग शौकीन हैं। हम एक सर्टन हद से ज़्यादा जब खुराक लेते हैं तो मैदा उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाता, और मैदे के अंदर खुराक आधे घंटे से घंटे तक मैक्सिमम रहती है, और वो फिर आगे चली जाती है। अगर आपके मैदे का एसिड स्ट्रॉन्ग है तो वो खाना आधे घंटे में घंटे तक डिज़ोल्व हो जाएगा, और वो फिर आपकी आंतों में जाएगा, और वहाँ से एनर्जी आप एब्जॉर्ब करेगी बॉडी। लेकिन अगर आपके मैदे का एसिड वीक हो गया, या आप बहुत ज़्यादा खाना खाते हैं और आपका मैदे का एसिड उस इतने ज़्यादा खाने को प्रोसेस नहीं कर पाता, तो आपको इंडाइजेशन होती है। जब लोगों को इंडाइजेशन होती है तो उनको एसिड रिफ्लक्स होता है, और सबसे पहला काम यूजुअली लोग ये करते हैं कि डॉक्टरों के पास जाते हैं, और डॉक्टर बग़ैर सोचे समझे एलोपैथी आपको देंगे, मेप्रोज़ोल देंगे, और मेप्रोज़ोल सबसे पहली चीज़ ये करती है कि आपके मैदे के एसिड को न्यूट्रलाइज़ कर देती है। उससे आपको वक्ती तौर पे जलन तो ख़त्म हो जाएगी, लेकिन आपके मैदे की डाइजेशन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, बिकॉज़ जब आपके मैदे का एसिड न्यूट्रलाइज़ होता है तो वो बिल्कुल पानी बन जाता है। तो जब आप अपनी खुराक पानी के अंदर डालेंगे तो वो सिर्फ गीली होगी, डिज़ोल्व नहीं होगी, और वो जब गीला खाना
انڈائجسٹڈ کھانا بروکن ڈاؤن نہیں پراپرلی ہوا ہوتا، وہ جب آپ کی آنتوں میں جاتا ہے تو آپ کی آنتوں میں وہ ایز اٹ از رہ جاتا ہے، اس کے اندر سے کوئی انرجی نہ نیوٹرینٹس جو ہیں وہ ابزارب نہیں ہوتی۔ اگر آپ کی ڈائٹ کے اندر گوشت زیادہ ہے تو آپ کو لوز موشن لگ سکتے ہیں اگر آپ کا کھانا ڈائجسٹ نہیں ہوتا، اور اگر آپ کی ڈائٹ میں روٹی چاول اور کاربوہائیڈریٹ زیادہ ہیں، جو ہماری میجورٹی جو پاپولیشن ہے اس کی خوراک میں کاربوہائیڈریٹ زیادہ ہیں، روٹی چاول بہت زیادہ ہے، سو آپ کو قبض ہونے کا چانس ہوتا ہے، اور اس سے پھر گیس ڈیولپ ہوتی ہے، بلوٹنگ ڈیولپ ہوتی ہے، اور بہت اریٹیٹنگ اور تکلیف دہ پرابلمز ہیں۔ سو سرکہ بیسکلی یہ کرتا ہے کہ سرکہ آپ کے معدے کے ایسڈ کو ریوائیو کرتا ہے، اس کو اسٹرانگ کرتا ہے تاکہ آپ کی ڈائجیشن ٹھیک ہو جائے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی ایسیڈیٹی جو ہے وہ ایسڈ سے کیسے ختم ہوگی؟ تو بیسکلی ہمارا معدہ بہت ایک سوفسٹیکیٹڈ آرگن ہے۔ اگر آپ کے معدے کی ایسیڈیٹی اسٹرانگ ہے تو آپ کا جو کھانے کی نالی اور آپ کا جو معدہ ہے اس کے درمیان ایک ویلو ہوتا ہے، اگر آپ کے معدے کا ایسڈ اسٹرانگ ہے تو وہ ویلو ہمیشہ بند رہتا ہے، وہ آپ کے اسٹرانگ ایسڈ کو گلے میں آنے ہی نہیں دے گا، بیکاز ہمارے معدے کا ایسڈ اتنا اسٹرانگ ہے کہ اگر آپ کے وہ گلے میں آئے گا تو آپ کا گلا یا تو زخمی ہو جائے گا یا پرفوریٹ کر جاتا ہے، پھٹ بھی جا سکتا ہے، سو اتنا اسٹرانگ ہے۔ سو باڈی الاؤ ہی نہیں کرتی کہ آپ کے معدے کا جو اسٹرانگ ایسڈ ہے وہ آپ کے گلے تک آئے۔ جو ایسیڈیٹی ہے وہ بیسکلی وہ ایسڈ آپ کے گلے میں آ رہا ہے جو ویک ایسڈ ہے، اور یہ باڈی کا ایک سگنل ہے آپ کو، جسم آپ کو ایک ہنٹ دے رہا ہے کہ جی آپ کے معدے کا ایسڈ ویک ہو گیا، اور وہ آپ کا جو ویلو ہے وہ اس حالت میں کھل جاتا ہے اور ویک ایسڈ آپ کے گلے میں آتا ہے صرف اس سگنل کے طور پہ کہ آپ اس کے بارے میں کچھ کریں۔ لیکن جب آپ میپروزول لینا شروع کر دیتے ہیں، ایلوپیتھی کا استعمال شروع کر دیتے ہیں، تو معدے کا ایسڈ بالکل نیوٹرلائز ہو جاتا ہے۔ جلن تو ختم ہو جائے گی وقتی طور پہ، وہ آپ کو وہ تھوڑا سا آرام آ جائے گا، لیکن ڈائجیشن بالکل ختم ہو جائے گی، اینڈ دین پھر آبویسلی اس کے بہت سارے سائڈ ایفیکٹس ہیں، آپ کو گیس، بلوٹنگ، سینے کی جلن کنسسٹنٹلی ہونا شروع ہو جاتی ہے، اینڈ دیٹس اے پرابلم۔ سو سب سے پہلا کام ایلوپیتھی بالکل اپنی زندگی میں سے نکال دیں۔ ڈاکٹر جو مرضی کہیں، اگر تو آپ ایلوپیتھی استعمال کریں تو آپ کو بڑے اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ ایلوپیتھی ورک نہیں کرتی، آپ 6 مہینے، سال، 2 سال، 5 سال، 10 سال بھی ایلوپیتھی کنسسٹنٹلی کھاتے رہیں گے، آپ کو فرق نہیں پڑے گا۔ سو سرکے کا 1 چمچ پورے گلاس پانی میں گھول کے ناشتے سے پہلے 1 گلاس اور رات کا کھانا کھانے کے بعد 1 گلاس پینے سے آپ کی بدہضمی، گیس، بلوٹنگ، سینے کی جلن، قبض، آپ کے معدے کے 99% مسئلے نیچرلی حل ہوتے ہیں۔ یہ ہمارا سرکہ یہ نہیں کرتا، کوئی بھی دیسی سرکہ، اچھا خالص دیسی سرکہ اگر آپ استعمال کریں گے تو آپ کے معدے کی ایسیڈیٹی بہتر ہوگی۔ اس کے اندر نیچرل پرو بایوٹکس ہیں، گڈ بیکٹیریا ہے جو آپ کے آنتوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ ہر انسان کی آنتوں میں گڈ بیکٹیریا، پرو بایوٹکس موجود ہیں جو آپ کی ڈائجیشن میں ہیلپ کرتے ہیں۔ اس کے اندر وہ گڈ بیکٹیریا موجود ہے۔ پیٹ خراب ہو تو آپ دہی اس لیے کھاتے ہیں، دہی ہے وہ بھی فرمنٹڈ پروڈکٹ ہے، اس کے اندر بھی پرو بایوٹکس ہیں تو وہ بھی آپ کی ڈائجیشن کو ہیلپ کرتا ہے۔ سرکہ ایک بڑی نیچرل ریمیڈی ہے، یہ خوراک ہے، دوائی نہیں ہے، آپ اس کو مہینوں کے مہینے، سالوں کے سالوں استعمال کر سکتے ہیں، اور یہ بالکل سیف ہے۔ میں مطلب ایٹ لیسٹ یہ پرو بایوٹکس کیونکہ اس کے اندر موجود ہیں، یہ کسی بھی ایلوپیتھی سے بہت مفید ہے، بہت سیف ہے۔ سرکہ ہماری پہلی پریمیم پروڈکٹ تھی، ہم نے یہ بہت اس کو مارکیٹ بھی کیا، لوگوں نے بہت استعمال کیا، ہمارے ہزاروں کسٹمرز ہیں جو بہت معدے کی تکلیف میں تھے، دعائیں دیتے ہیں، مجھے دیتے ہیں دعائیں، میری والدہ کو بہت دعائیں دیتی ہیں، اللہ کا بڑا شکر ہے۔ اب میں فیل کرتا ہوں کہ آئی تھنک یہ میرا مشن ہے کہ ہم نے اس پروڈکٹ کو اور لوگوں کی تکلیف کو دور کرنا ہے، یہ پروڈکٹ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانی ہے، یا ایٹ لیسٹ انفارمیشن دینی ہے کہ لوگ ایلوپیتھی سے دور ہوں اور نیچرل پروڈکٹس استعمال کریں، خوراک کو کم کریں۔ کم کھانے سے کوئی بیمار نہیں ہوتا، لوگ ہمیشہ زیادہ کھانے سے بیمار ہوتے ہیں، بیماریاں زیادہ خوراک سے ہیں، ہماری سنت ہے بھوک رکھ کے کھانا۔ کم کھائیں، اچھا کھائیں، کم مقدار میں خوراک کو استعمال کریں، ہماری اس پروڈکٹ کو استعمال کیجئے، صحت کی طرف قدم بڑھائیں۔